एडवांस इस्लामिक ग्रूमिंग के प्लेटफॉर्म से देखती आँखों और सुनते कानों को अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ईद मुबारक। आज ईद का दूसरा दिन है और हमारे लिए ईद 3 दिन तक रहती है, तो हम तीनों दिन तक आपको ईद मुबारक बोलेंगे। यकीनन आप लोग बहुत ठीक ठाक होंगे, खुशहाल होंगे और बहुत ज़्यादा ईद की खुशियाँ मना रहे होंगे। कुर्बानियाँ हो चुकी होंगी और आप अपने कुर्बानी के गोश्त से इंजॉय कर रहे होंगे। बारबेक्यू की पार्टी शुरू हो गई होगी, बिरयानी और इस तरह की यमी डिशेस बनाना शुरू हो गई होंगी और बन रही होंगी, और यकीनन आप खा रहे होंगे, इंजॉय कर रहे होंगे। तो अल्लाह ताला हमें इसी तरीके से खुशियों के साथ रखे, आमीन सुम्मा आमीन। तो कल जो है वो बहुत सारे लोगों से मुलाकात हुई और बहुत सारे लोगों से मिलना जुलना हुआ, आना जाना हुआ। तो बहुत सारी ख़वातीन का बस यही कहना था कि उम्र बढ़ रही है और बच्चियों के रिश्ते नहीं हो रहे हैं या लड़कियों के रिश्ते नहीं हो रहे हैं, और इसके सिलसिले में आप हमें कुछ बताएं। तो मैंने सुना कि बहुत ज़्यादा यानी ख़वातीन की और लड़कियों की भी बहुत ज़्यादा डिमांड्स थी, और बहुत सारी लड़कियों के भी मैसेजेस आए और मतलब कॉल पे मैसेजेस पे बात हुई, और उनका यही था कि हमारा रिश्ता नहीं हो रहा और हमारी शादी नहीं हो रही और समझ में नहीं आ रहा कि क्या करें, क्योंकि उम्र बढ़ रही है और रिश्ते नहीं आ रहे, और जो रिश्ते आ रहे हैं तो वो ऐसे ही हैं जो उनको पसंद नहीं आ रहे। कहीं जो उनको पसंद आ रहे तो लड़की वालों को पसंद नहीं आ रहे, लड़की वालों को कुछ पसंद आ रहे तो लड़के वालों को पसंद नहीं आ रहे। कहने का मकसद है कि बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेशंस हो गई हैं। आजकल के दौर में पेरेंट्स भी कह रहे हैं जाओ बेटा कॉलेज यूनिवर्सिटी और ऑफिस में ही किसी को मैं एक वर्ड यूज़ करूँगी कि फंसा लो या किसी को भी बना लो और शादी कर लो, लेकिन शादी कर लो। बास पेरेंट्स की ये डिमांड्स है, और बास पेरेंट्स बिल्कुल रिलैक्स बैठे हैं, उनको कोई परवाह ही नहीं है कि उनकी बेटी की शादी हो ना हो, बेटे की हो ना हो। वो बेटी की भी उम्र निकल रही है, वो भी बुढ़ी हो रही है, बेटे की भी उम्र निकल रही है, वो भी बुढ़ा हो रहा है, और उनको कोई परवाह नहीं है, और वो खूब से खूब तर की तलाश में है और अच्छे से अच्छे की डिमांड से। ना लड़की अपने आप को देखती है कि वो क्या है, और ना लड़का अपने आप को देखता है कि वो क्या है। अगर लड़के की बात करें तो वो ये नहीं देखता कि फाइनेंशियल वो कितना साउंड है, फिज़िकल अपीयरेंस कितनी है, क्वालिफ़िकेशन क्या है। इसी तरह लड़की है तो वो अपने आप को, आजकल तो आर्टिफिशियल रिसोर्सेज बहुत ज़्यादा हैं, तो लड़कियों ने अपने आप को बहुत ज़्यादा ग्रूम कर लिया है, बहुत अपडेट कर लिया है, और उसके चक्कर में वो जॉब्स की तरफ निकल पड़ी हैं और जॉब कर रही हैं, और जितना भी कुछ मतलब उनसे पॉसिबिलिटी होती है वो आर्टिफिशियल रिसोर्सेज को इस्तेमाल कर करके और वो चीज़ों को हासिल कर रही हैं और अपने आप को ग्रूम कर रही हैं। तो आज के वीडियो के बारे में हम आपको यही कहेंगे कि आज का जो हमारा टॉपिक है वो बेसिकली यही टॉपिक है कि उम्र बढ़ रही है और रिश्ते नहीं हो रहे हैं, और अगर रिश्ते आ रहे हैं तो वो मतलूबा और पसंदीदा रिश्ते नहीं हैं, और समझ में नहीं आ रहा कि हम उनके लिए क्या करें। तो आज की इस वीडियो के अंदर गौर से सुनिएगा, जो अमल मैं आपको बताने जा रही हूँ, वीडियो को आखिर तक देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा। बहुत ज़्यादा अफसोस हो रहा था कि इस तरीक़े का क्यों मतलब काम हो रहा है कि रिश्ते नहीं आ रहे हैं, और रिश्ते आ रहे हैं तो रिश्ते टिक नहीं रहे हैं, और बातचीत नहीं हो रही है, पसंदीदगी से आगे बात नहीं बढ़ रही है। तो आज का हमारा टॉपिक यही है, इसके ऊपर भी है हम बात करेंगे। वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा कि हो सकता है कि आपकी लाइकिंग और शेयरिंग से किसी की ज़िंदगी बन जाए और किसी की जो है वो मतलब ये कि किसी का घर बस जाए और किसी की रिश्ता हो जाए। ठीक है, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर कर लीजिएगा, और आखिर तक ज़रूर देखिएगा। प्लीज़ इसको स्किप करके सिर्फ अमल तक को हासिल करने की कोशिश ना कीजिएगा। ये एक ऑनेस्टी, एक अमानतदारी है आपके लिए, और ये आपकी सिंसियरिटी है। आपकी एक लाइकिंग, आपकी एक शेयरिंग जो है वो हमें क्या करती है, मोटिवेट करती है, इनर्जेटिक करती है। आप यकीन करें लिटरली हमारे लिए एक टॉनिक का काम करती है।
اور ہم بہت زیادہ ٹائرڈ ہوتے ہیں، اس کے باوجود بھی ہم رات کو 2 بجے بھی بیٹھ کر کے کام کر رہے ہوتے ہیں کہ ویڈیو شوٹ کرنا ہے، لوگوں کے مسائل آئے ہیں، ان کے کمنٹس آئے ہیں، ان کے بارے میں ان کو بات کرنی ہے، ان کو بتانا ہے، احادیث کو دیکھتے ہیں، فقہ کو دیکھتے ہیں، قرآن کی آیات کو ڈھونڈتے ہیں، اور یہ سارا کچھ مینیج کر کے آپ کے سامنے لے کر کے آتے ہیں۔ تو یہ اتنا اٹس ناٹ اے ایزی ٹاسک، یہ بہت ایک ڈیفیکلٹ ٹاسک ہے جس میں آپ کی ایک شیئرنگ، آپ کی ایک لائکنگ اور آپ کی ویڈیو کا کمپلیٹ واچ کرنا، یہ ہمارے لیے بہت انرجیٹک ہوتا ہے، ہمارے لیے ایک بہت زیادہ پاورفل جو ٹونک ہوتا ہے، ہم جو آرٹیفیشیل ریسورسز استعمال کرتے ہیں اس سے کہیں بڑھ کر کے ہوتا ہے۔ تو آپ کو میں وہ عمل بتانے جا رہی ہوں، غور سے سنیے گا۔ یہ تمام خواتین اور وہ عورتیں بھی کر سکتی ہیں، لڑکیاں بھی کر سکتی ہیں، لڑکے بھی کر سکتے ہیں، مرد حضرات بھی کر سکتے ہیں جو سیکنڈ میرج کرنا چاہ رہے ہیں کسی بھی ریزن کی وجہ سے، تو وہ بھی یہ عمل کر سکتے ہیں۔ آپ نے کیا کرنا ہے، عمل کو غور سے سنیے گا، بہت کوئی لمبا چوڑا عمل نہیں بتا رہی ہوں، اٹس ویری ایزی ہے۔ آپ کریں گے تو انشاءاللہ آپ کو اس کے فوائد حاصل ہوں گے، کیونکہ یہ اللہ تعالیٰ کا وہ ایک نام ہے جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کی اس کے اندر صفات ہیں جس کی وجہ سے آپ کا کام ہو جائے گا۔ ٹھیک ہو گیا؟ وہ عمل کیا ہے اور وہ نام کیا ہے؟ آپ کو کیا کرنا ہے، سمپل عشاء کی نماز پڑھنی ہے، عشاء کی نماز کے بعد ہی ہے، ٹھیک ہے؟ اب آپ اگر سپوز آپ کے پاس گیس ٹائم ہے، آپ عشاء کی نماز تو آپ نے فٹافٹ ٹائم پہ پڑھ لی، لیکن آپ وہ عمل کرنے کے لیے آپ کو ظاہر ہے 10 to 15-20 منٹس چاہیے ہوں گے، تو آپ وہ نہیں کر سکتی، تو آپ رات کو سوتے وقت اگین آپ نے عشاء نہیں پڑھنی ہے، آپ نے 2 رکعت نماز صلاۃ الحاجت پڑھنی ہے عشاء کی نماز کے بعد۔ عشاء کی نماز کے بعد آپ نے 2 رکعت نماز صلاۃ الحاجت اس نیت سے پڑھنی ہے، شادی کی نیت سے، اور اس کے بعد آپ نے اللہ تعالیٰ کا نام ہے یا لطیف، اللہ تعالیٰ کا نام ہے یا لطیف، آپ نے اس کو آپ نے پڑھنا ہے کتنی 129 ٹائم، 129 ٹائم آپ نے اللہ تعالیٰ کا یہ نام ہے یا لطیف۔ لطیف کا مطلب ہوتا ہے باریک بین اور لطف و کرم کرنے والا، باریک بین اور لطف و کرم کرنے والا۔ تو آپ نے اللہ کے اس نام کو 129 اس کے اعداد ہیں، یعنی کہ اگر اس کے اعداد کو نکالا جائے تو اس کے بننے میں جو جتنے ڈیجٹ یوز ہوئے ہیں وہ ہیں 129، تو آپ نے اس کے ڈیجٹ کے مطابق ہی اس کو 129 ٹائم پڑھنا ہے۔ آپ کو میں نے پہلے بھی بتایا تھا حسبنا اللہ و نعم الوکیل کا عمل، کہ اگر کوئی کسی سے محبت کرتا ہو تو وہ یہ عمل کر لے تو اس کا کام ہو جائے گا، اور اس کو وہ 450 ٹائم، اگر آپ لوگوں نے یہ ویڈیو میری سنی ہو، غور سے عمل کیا ہو، تو یقیناً آپ کو اس کا بہت فائدہ ہوگا۔ تو انشاءاللہ آپ نے اس کو کیا کرنا ہے، 129 ٹائم پڑھ لینا ہے، اور اس کے بعد آپ نے گڑ گڑا کر کے عجز اور انکساری کے ساتھ دعا مانگنی ہے۔ انشاءاللہ العزیز آپ کا رشتہ آپ کی پسندیدہ اور اپنی مطلوبہ جگہ پر ہو جائے گا، اور جب رشتہ ہو جائے، شادی ہونے کے قریب ہو، تو پلیز کمنٹ کر کے ضرور بتا دیجیے گا کہ آپ کے ایک لائک، آپ کے ایک کمنٹ سے میں منتظر رہوں گی، اور میرا انتظار رہے گا کہ آپ کی کا کام ہوا یا نہیں ہوا، اور آپ کی ایک لائکنگ اور آپ کی ایک شیئرنگ سے میری بہت حوصلہ افزائی ہوگی، اور میں مزید اسی طرح کی اور زیادہ آپ کو آپ کے مسائل سے متعلق، حل سے متعلق جو ہے ویڈیوز بناتی رہوں گی اور لاتی رہوں گی، اور آپ کے مسائل کو انشاءاللہ العزیز اللہ کے حکم اور اس کی مدد کے ساتھ حل کرتی رہوں گی۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ ایک بار پھر ونس اگین عید مبارک، عید مبارک، عید مبارک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔